वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुत्तहदा अरब अमारात के नौमुंतखब सदर मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का आज़म। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की PTI चेयरमैन इमरान खान को फूल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने की हिदायत। साबिक़ वज़ीर आज़म को फौरी तौर पर चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर फराहम किया जाए। तमाम सूबाई हुकूमतें भी इमरान खान को जल्द से जुलूसों के दौरान मौसर सिक्योरिटी फराहम करें, वज़ीर आज़म की हिदायत। इमरान खान की बनीगाला रहायशगाह की सिक्योरिटी पर इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स समेत सूबाई पुलिस के 136 सरकारी एहलकार तैनात। निजी सिक्योरिटी कंपनी के भी 35 एहलकार हमावक्त बनीगाला हाउस की सिक्योरिटी पर मामूर। इस्लामाबाद से बाहर नकलो हरकत की सूरत में भी पुलिस और रेंजर्स गाड़ियां और एहलकार इमरान खान के साथ होते हैं। साबिक वज़ीर आज़म को अगर फिर भी सिक्योरिटी खतरात लाहक हैं तो मालूमात वजारत दाखिला के साथ शेयर करें, मजीद सिक्योरिटी इक़दाम करेंगे। तर्जुमान वजारत दाखिला। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर आज़म ने कीमतों में इजाफे की ओगरा की तमरीन मुस्तरद कर दी। वज़ारत ख़ज़ाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महंगाई का इदराक है, अवाम पर मजीद बोझ नहीं डालेंगे। इमरान न्याजी मुल्की मईशत की बुनियादों में बारूदी सुरंगें बिछा गए। 71 साल में तमाम हुकूमतों ने 25,000 अरब कर्ज लिया। साबिक हुकूमत के पौने 4 साल में रिकॉर्ड 20,000 अरब का कर्जा लिया गया। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल। मुल्क का सबसे बड़ा मसला माशी बहाली है। तेल की कीमतों में इजाफा न करके हुकूमत को बड़ी कीमत चुकाना पड़ रही है। कोशिश है अवाम पर कम से कम दबाव पड़े। मुश्किल फैसले न किए तो हालात पर काबू पाना मुमकिन हो जाएगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। गुजरात के अवाम ने भी मुस्लिम लीग नून के हक में फैसला सुना दिया। इमरान खान हुकूमत जाने पर दिन रात मातम कर रहा है। साबिक नाअहल हुकूमत ने मुल्क और अवाम के कीमती 4 साल ज़ाया किए। नालायक शख्स हमदर्दियाँ समेटने के लिए जान को खतरे का नया झूठ बोल रहा है। आइंदा इंतखाबात में अवाम इमरान न्याजी को इबरतनाक शिकस्त से दो चार करेंगे। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का गुजरात में बड़े अवामी जलसे से खिताब। इमरान खान के खिलाफ कोई बैरूनी साजिश नहीं हुई। नाअहल हुकूमत को आईनी तरीके से घर भेजा गया। तब्दीली के नाम पर अवाम का माशी कत्ल किया गया। तमाम सियासी जमातों के साथ मिलकर अवाम दुश्मन हुकूमत के खिलाफ जदोजहद की। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कराची में जलसे से खिताब। अवाम को रिलीफ देने के लिए वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत अहम इजलास। पंजाब में आटा, चीनी और घी सस्ता करने का फैसला। चीफ मिनिस्टर्स रिलीफ पैकेज को हतमी शक्ल देने के लिए तजावीज़ का जायजा। खुसूसी रिलीफ पैकेज से आम आदमी की मुश्किलात में कमी होगी, हमजा शहबाज। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। वक्त की कसौटी पर पूरा उतरे हैं। उम्मीद है माजी की तरह आने वाले 75 बरसों में भी ये ताल्लुकात मज़ीद बढ़ेंगे। अमरीकी सेनेट की खारजा ताल्लुकात की ज़ैली कमेटी के चेयरमैन क्रिस मर्फी का खुसूसी पैगाम। भारत में हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा विनायक अमेबेकर को मुखालिफ जमात के खिलाफ सोशल मीडिया पर पोस्ट लगानी महंगी पड़ गई। नेशनल कांग्रेस पार्टी के एक कारकुन ने बीजेपी रहनुमा को थप्पड़ जड़ दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। श्रीलंका में शदीद माशी बहरान जारी। लोगों ने मजहबी त्यौहार को भी एहतजाज में बदल दिया। मुजाहिरीन को सदर गोताबाया के इस्तीफे का मुतालबा। अफगानिस्तान से पाकिस्तान असलहे की बड़ी खेप स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। अफगान फोर्सेस का सूबा गजनी में मकान पर छापा। बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। 3 मुलजमान गिरफ्तार। अफगान फोर्सेस। लबनान में आम इंतखाबात के नताइज आने का सिलसिला जारी। हिजबुल्लाह को शदीद धचका।
128 के ऐवान में हिजबुल्लाह दूसरी जमातों से बहुत पीछे। वोटों की गिनती जारी। 2018 में होने वाले इंतखाबात में हिजबुल्लाह और इसकी इत्तेहादी जमातों ने 71 नशस्तें जीतकर अक्सरियत हासिल की थी। रूसी इंतबा के बावजूद एक और हमसाया मुल्क फिनलैंड ने भी नेटो इत्तेहाद में शमूलियत का फैसला कर लिया। स्वीडन की भी नेटो में शमूलियत के लिए दरख्वास्त। जल्द फिनलैंड और स्वीडन को अपने इत्तेहाद का हिस्सा बनते देखना चाहते हैं नेटो वज़राए खारजा का खैर मकदम। अमेरिका में मुसलसल दूसरे रोज भी शूटिंग का वाकया। एक शख्स हलाक, 5 जख्मी। रियासत कैलिफोर्निया में एक शख्स ने चर्च में फायरिंग कर दी। मुलजिम की उम्र 60 साल। जाए वक़्वा से 2 गन्स बरामद। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के खुश्क साली से मुतासर होने वाले मुल्कों की फहरिस्त में शामिल। अमेरिका समेत दीगर 22 ममालिक भी शामिल। इन मुल्कों को गुज़िश्ता 2 बरसों से खुश्क साली की हंगामी सूरत हाल का सामना है। रिपोर्ट। शदीद गर्मी के बाद इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत मुख्तलिफ इलाकों में आंधी और हल्की बारिश। मरी, एबटाबाद, मानसहरा समेत खैबर पख्तूनख्वा के बास इलाकों में तेज बारिश। मैदानी इलाके बदस्तूर शदीद गर्मी की लपेट में। भक्कर, नूरपुर, थल, डेरा इस्माइल खान में पारा 49 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। महकमा मौसमियात की बालाई पंजाब, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मजीद बारिश की पेशगोई। नौउम्र पाकिस्तानी कोहपैमा शहरोज काशिफ का एक और एजाज। दुनिया की चौथी बुलंद तरीन चोटी सर कर ली। शहरोज ने नेपाल में 8,516 मीटर बुलंद चोटी लाहुटसे पर भी सब्ज हलाली परचम लहरा दिया। वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर कोहपैमा का ये 8,000 मीटर से बुलंद छठा कामयाब समिट है। एक और कौमी कोहपैमा अब्दुल जोशी ने भी दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट को सर कर लिया। पाथ फाइंडर्स के नाम से मशहूर अब्दुल जोशी माउंट एवरेस्ट को सर करने वाले 8वें पाकिस्तानी हैं। एशिया हॉकी कप के लिए 20 रुकनी कौमी हॉकी स्क्वाड का ऐलान। उमर भुट्टा कप्तान जबकि अली जान नायब कप्तान होंगे। कौमी टीम 19 मई को इंडोनेशिया रवाना होगी। एशिया हॉकी कप 24 मई से 1 जून तक जकार्ता में शेड्यूल्ड है। आलमी नंबर 1 सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने 6ठी मरतबा इटालियन ओपन टाइटल जीत लिया। रोम में खेले गए इवेंट के फाइनल में जोकोविच ने यूनान के स्टेफानोस ट्रिसिपास को स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त दे दी। सर्बियन टेनिस स्टार का रवा सीजन का ये पहला टाइटल है। जोकोविच का यह रिकॉर्ड 38वां मास्टर टाइटल है। मोटो जीपी सीजन की 7वीं रेस। इटालवी मोटरसाइकिल रोड रेसर एनिया बास्टियानिनी ने फ्रेंच ग्रां प्री अपने नाम कर दी। ऑस्ट्रेलिया के जैक मिलर दूसरे जबकि स्पेन के एलेक्स एस्पागारो तीसरे नंबर पर रहे। चैंपियनशिप टेबल पर फ्रांस के फैबियो क्वार्टरारो को एलेक्स एस्पागारो पर 4 पॉइंट्स की बढ़तरी हासिल है। इक्कीस मराहल पर मुश्तमिल जीरो डी इटालिया साइकिल रेस नवा मरहला ऑस्ट्रेलिया के जे हिंडले के नाम रहा। हिंडले ने 187 किलोमीटर का फासला 5 घंटे 34 मिनट और 44 सेकंड्स में तय किया। फ्रांस के रोमेन बार्ब्रेट दूसरे, एक्वाडोर के रिचर्ड्स कारापास तीसरे नंबर पर रहे। स्पेन के युवा पेड्रो लोपेज की मजमूई बरतरी बरकरार। अमन ने एक साथ रहने का आलमी दिन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज अमन ने एक साथ रहने का दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद आलमी सतह पर अमन, यकजहती और आबादारी को फरोग देना है। और आज दुनिया भर में रोशनी का आलमी दिन भी मनाया जा रहा है। शम्सी निज़ाम में ज़मीन वाहिद सैयारा है जहां रोशनी मौजूद है। साइंसी तहकीक में रोशनी से ही बहुत से छुपे हुए राज अफशां हुए। जदीद तहकीक में लेज़र लाइट के जरिए मुतअद्दिद बीमारियों का इलाज दरियाफ्त हुआ।
بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں صدف علی خان۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بڑھ رہی ہے گرمی، احتیاط ہے لازمی۔ ہیٹ سٹروک کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کریں۔ دھوپ میں غیر ضروری گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں۔ باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپیں، پانی بار بار پئیں اور کولڈ ڈرنک سے اجتناب کریں۔ ایئر کنڈیشن ماحول سے اچانک باہر نہ نکلیں۔ کھلے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنیں۔ تیز دھوپ اور گھٹن میں مشقت سے گریز کریں۔ زیادہ پسینے کی صورت میں نمکول، شکنجبین پئیں۔ طبیعت زیادہ خراب ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری ٹھنڈی جگہ پر لٹائیں اور پانی کے چھینٹے ماریں یا پٹیاں کریں۔ طبیعت نہ بہتر ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری قریبی ہسپتال منتقل کریں۔ حکومت خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ابوظبی کے صدارتی محل میں مرحوم شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کے انتقال پر متحدہ عرب امارات کے نومنتخب صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے تعزیت کی۔ تعزیتی اجلاس میں شاہی خاندان کے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور UAE میں پاکستان کے سفیر افضل محمود بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے متحدہ عرب امارات کی قیادت سے پاکستانی قیادت، حکومت اور عوام کی جانب سے گہری ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات قریبی برادرانہ تعلقات میں بندھے ہوئے ہیں۔ مرحوم شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کی قیادت میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات نے نئی بلندیوں کو چھوا۔ وہ پاکستان کے مخلص دوست تھے۔ ان کی گراں قدر خدمات کو پاکستان کی حکومت اور عوام تا دیر یاد رکھیں گے۔ متحدہ عرب امارات کے برادر عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے حکومت پاکستان کی جانب سے 3 روزہ قومی سوگ میں قومی پرچم سرنگوں ہے۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کی وفات پر پاکستان میں سوگ، PTV، ریڈیو پاکستان کے لوگو سائنس سوگ کے رنگ میں بدل دیے گئے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ایک بیان میں کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر یہ اقدام متحدہ عرب امارات کی حکومت اور عوام سے یکجہتی کے اظہار کے طور پر کیا گیا۔ سرکاری TV، ریڈیو، APP، PID کے آفیشیل ہینڈلز، سکرینز، لوگو سوگ کے رنگ میں بدل دیے گئے ہیں۔ خلیج کے تمام خلیجی ممالک نے بھی اس طرز پر اقدامات کیے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے وزیر اعظم کو سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو ہدایت کی کہ سابق وزیر اعظم کو ہر حوالے سے بہترین سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سابق وزیر اعظم کو فوری طور پر چیف سیکیورٹی آفیسر فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی۔ انہوں نے تمام صوبائی حکومتوں کو بھی ہدایت جاری کی کہ چیئرمین PTI کو جلد سے جلوسوں کے دوران مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایات پر فوری عمل درآمد کرتے ہوئے وزارت داخلہ نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی میسر ہو۔ وزارت داخلہ کے ترجمان کے مطابق وزیر اعظم کے احکامات کی روشنی میں پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کہا گیا ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم کے لیے مقرر سیکیورٹی فورسز کی تعیناتی پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے بنی گالہ ہاؤس کی سیکیورٹی کے لیے پولیس اور FC کے 94 اہلکار تعینات ہیں، جن میں اسلام آباد پولیس کے 22 جبکہ FC کے 72 اہلکار شامل ہیں۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا پولیس کی طرف سے 36 اور گلگت بلتستان پولیس کے 6 اہلکاروں کو بھی ان کی متعلقہ حکومتوں کی جانب سے سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی کے لیے تعینات کیا گیا ہے۔ عمران خان کی بنی گالہ رہائش گاہ پر نجی سیکیورٹی کمپنی کے 35 اہلکار بھی مامور ہیں۔ وزارت داخلہ کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کی اسلام آباد سے باہر نقل و حرکت کے دوران اسلام آباد پولیس کی 4 گاڑیاں اور 23 اہلکار جبکہ رینجرز کی 1 گاڑی اور 5 اہلکار ہر وقت موجود رہتے ہیں۔ وزارت داخلہ کے زیر نگران تھریٹ اسسمنٹ کمیٹی سابق وزیر اعظم عمران خان کی سیکیورٹی سے متعلق معاملات کا مسلسل جائزہ لے رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اس سلسلے میں واضح ہدایات دے رکھی ہیں۔ وزارت داخلہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اگر سابق وزیر اعظم عمران خان کے پاس سیکیورٹی خدشے سے متعلق کوئی خاص اطلاع موجود ہے تو وہ اسے وزارت داخلہ سے ضرور شیئر کرے تاکہ سیکیورٹی انتظامات مزید بڑھائے جا سکیں۔
गुज़श्ता चंद रोज़ से साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अवामी इज्तिमात में अपनी जान को मुमकिन खतरे से मुतालिक खदशात का इजहार कर रहे हैं। बतौर साबिक वज़ीर-ए-आज़म उनकी कौमी जिम्मेदारी है कि वो जान को लाहक मुमकिन खतरात, साजिश और दीगर मामलात से वज़ारत दाखिला और मुतालिका इदारों को आगाह करें। वज़ारत दाखिला साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से हासिल शुदा मालूमात और शवाहिद की रोशनी में मज़ीद इक़दामात करेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सूबों को गंदम की खरीदारी के लिए दिए गए अहदाफ पूरे न करने पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। उन्होंने हिदायत की है कि सूबे 1 जून तक गंदम की खरीदारी के अहदाफ पूरे करें। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वफाकी हुकूमत हर सूरत कम कीमत पर आटा फराहम करेगी। अवाम को किसी सूरत मुश्किल में नहीं डाला जा सकता। इस हवाले से वफाकी हुकूमत हर मुमकिन मदद फराहम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर खुराक को हिदायत की कि बेहतरीन मयार की गंदम दरामद की जाए और दरामद की जाने वाली गंदम की सूबों में शफाफ तकसीम के लिए फौरी कमेटी कायम की जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गरीब अवाम की खिदमत अव्वलीन फरीज़ा है। सियासत से बालातर होकर वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की भी हर मुमकिन मदद करेगी। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कीमतों में इजाफे की ओगरा की समरी मुस्तरद कर दी। वज़ारत ख़जाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पेट्रोल की कीमत 149.86 रुपये पर बरकरार, हाई स्पीड डीजल की कीमत 144.15 रुपये, मिट्टी के तेल की कीमत 125.56 रुपये पर बरकरार रहेगी, जबकि लाइट डीजल की कीमत 118.31 रुपये पर बरकरार है। वफाकी हुकूमत का बड़ा फैसला। हुकूमत ने एक बार फिर अवाम को सब्सिडी देते हुए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा न करने का ऐलान किया है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि पेट्रोल सब्सिडी की मद में 30 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। तफसील समीउल्लाह से। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि इस वक्त हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत बढ़ाने का कोई इरादा नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम पर बोझ डालने से इनकार कर दिया है। इस वक्त हुकूमत का पेट्रोल की प्राइस बढ़ाने का कोई इरादा नहीं है। IMF से इंशाअल्लाह ताला हम मुज़ाकरात करेंगे और मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि हम IMF के साथ मिलकर खुश उसलूबी से मामलात को हल करेंगे और इंशाअल्लाह ताला महंगाई पे काबू पाएंगे। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि इमरान खान ने माजी के मुकाबले में रिकॉर्ड कर्ज लिया। PTI की हुकूमत ने ज़राअत के शोबे पर भी कोई तवज्जो नहीं दी। इस साल पाकिस्तान गंदम इंपोर्ट करेगी। जो गंदम एक्सपोर्टिंग कंट्री थी उसको PTI के 4 साल के दौर में गंदम इंपोर्टिंग कंट्री बना दिया गया। गंदम आपने स्मगल करवा दी अफगानिस्तान और अफगानिस्तान के बजरिए आपने खाद स्मगल करवा दी। 1 पैसे का काम नहीं हुआ सीड्स के ऊपर, ना जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स के ऊपर, ना किसी कॉटन की सीड्स के ऊपर या किसी के ऊपर, एक ना राइस की कोई वैरायटी पे काम हुआ। अगर हम ज़राअत को ठीक नहीं कर सकते तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि इमरान खान ने झूठ का बाजार गर्म कर रखा है। रुपए की कीमत गिरने पर शोर डालने वाले ही इसके जिम्मेदार हैं। समीउल्लाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने सोशल मीडिया पर अपने ट्वीट में कहा कि अवाम सब जानते हैं और अपने मुजरिम को भी पहचानते हैं। उन्होंने कहा इमरान खान को मुखातिब करते हुए कि इमरान साहब झूठ बोलने, धमकी और गालियां देने से हकीकत नहीं छुपती। अवाम सब जानती है कि मुल्क में माशी तबाही और बेरोजगारी और भूख के असल मुजरिम इमरान साहब ही हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद हमजा शहबाज और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज ने कहा है कि हमें मिलकर मुल्क की डूबती मईशत को बहाल करना है, मुल्क को कायद-ए-आज़म का खुशहाल पाकिस्तान बनाएंगे। गुजरात के इलाके कोटला में अज़ीमुश्शान अवामी जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर अवाम का भरपूर एतमाद इस बात की गमाज़ी है कि इमरान न्याज़ी का झूठा बयानिया दम तोड़ रहा है और गुज़िश्ता हुकूमत के पास अपनी बताने को कुछ नहीं। तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद। कोटला में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा कि अवाम की खिदमत मुस्लिम लीग नून का शार है। उन्होंने कहा कि लोगों को महंगाई की दलदल से निकालकर एशियाई जरूरिया की अर्जा कीमतों पर फराहमी हमारी अवलीन तरजीह है। मेरे कायद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने यही सिखाया है कि अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करो। इंशाअल्लाह दिन रात एक करेंगे और अल्लाह को मंजूर हुआ तो पाकिस्तान को
कायद आजम का खुशहाल पाकिस्तान बनाएंगे। मैंने इरादा किया है कि चीनी जो 100 रुपए से ज्यादा तजावुज कर गई थी उसको 70 रुपए किलो लेके आऊंगा और आटे को इंशाल्लाह पूरे सूबे की आवाम पे इतना सस्ता करेंगे। आपने आज मेरा दिल खुश किया, पंजाब की आवाम खुश हो जाएगी इंशाल्लाह। हमजा शहबाज ने कहा कि इमरान नियाजी झूठे साजिशी बयानिए से अवाम को धोखा दे रहा है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में लाखों अफराद बेरोजगार और मुल्की मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। इस इमरान नियाजी का बंदोबस्त न किया तो खुदा न खास्ता ये फितना पाकिस्तान के अमन को खा जाएगा, पाकिस्तान की रही सही मईशत को खा जाएगा। इमरान नियाजी कान खोल के सुन लो, उस रब से मैं डर के कहता हूं हम इंतकाम नहीं लेंगे। पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तान के आइन की खातिर सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुल सकते हैं ना, तो अगर बाज ना है तो फिक्र ना करो, अगर जेलों के दरवाजे खोलने पड़े तो खोलेंगे तुम्हारे लिए। अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा कि गुजरात के अवाम ने जलसे में शिरकत के तमाम रिकॉर्ड तोड़कर मुस्लिम लीग नून के हक में फैसला दे दिया है। उन्होंने कहा कि साबिक नाअहल हुकूमत ने 4 साल अवाम की खिदमत में गफलत बरती। इमरान नियाजी के पास कारकर्दगी बताने के लिए कुछ नहीं, झूठे बयानिए का राग अलापने वाले शख्स का ज़मीर अचानक जाग गया है। कौम तुमसे पूछती है कि तुम्हें आज डॉलर बढ़ता हुआ याद आ गया, तो जब डॉलर नवाज शरीफ के वक्त में 105 से तुमने 190 तक पहुंचा दिया था, उस वक्त तुम्हारा ज़मीर कौन से कोमे में था? नवाज शरीफ के दौर के 35 रुपए किलो आटे तुमने 80 रुपए पे पहुंचा दिया था। नवाज शरीफ के दौर की 55 रुपए किलो चीनी को जब तुमने 120 पर पहुंचा दिया। महंगाई करने वाला आज कह रहा है कि महंगाई हो गई। अगर इमरान खान की ये कोशिश है कि अपने 4 साला बदतरीन कारकर्दगी को वो मुस्लिम लीग नून के सर पे डाल जाएगा, तो याद रखना मुस्लिम लीग नून ये होने नहीं देगी। मरियम नवाज ने कहा कि मोहम्मद नवाज शरीफ जहां पर भी हों, अवामी सियासत का महवर होते हैं। मोहम्मद नवाज शरीफ ने लंदन में बैठकर इमरान खान को दोबारा कंटेनर की सियासत पर मजबूर कर दिया है। नवाज शरीफ ने तुम्हें वहां जाके मारा लंदन से बैठ के कि तुम कभी एक जलसा करते हो कभी दूसरा जलसा करते हो। नवाज शरीफ ने तुम्हें 4 साल के इक्तदार के बाद फिर कंटेनर पे पहुंचा दिया। इलेक्शन सब तुम्हारा ड्रामा है। असल में ये है कि तुम्हारा कारकर्दगी का जो कागज है वो बिल्कुल खाली है, और अभी तो आवाम में जाएंगे इलेक्शन में, आवाम से वोट मांगोगे तो आवाज आएगी रॉन्ग नंबर। क्या आवाज आएगी? तुम्हारे हाथ से गेम हमेशा के लिए निकल चुकी है। अब इलेक्शन तब होंगे जब इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ लंदन से फैसला करेगा। हम जो करना है शेर ने करना है। मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली आबिद रजा ने अपने खिताब में कहा कि गुजरात शहर और इसके गिरदोनवाह में सड़कों की तामीर और मुरम्मत और आवाम को सेहत की बुनियादी सहूलतों की फराहमी के लिए मौजूदा हुकूमत कोशा है। इज्तिमा से खिताब करते हुए दीगर रहनुमाओं का कहना था कि अवाम की खिदमत हमारी जमात का नस्बुल ऐन है। अपने कायद मोहम्मद नवाज शरीफ और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की जेर क़यादत पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मजबूत और मुस्तहकम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज।
پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی بیرونی سازش نہیں ہوئی، نااہل حکومت کو آئینی طریقے سے گھر بھیجا گیا۔ کراچی میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ تبدیلی کے نام پر عوام کا معاشی قتل کیا گیا، تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر ظالم حکومت کے خلاف جدوجہد کی۔ محمد زبیر الدین کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ پارٹی کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جب بھی سلیکٹڈ کے خلاف نکلے ہیں اسے گھر بھیجنے میں ہمیشہ کامیاب ہوئے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے آئین کے تحفظ کے لیے وقت کے فرعون کے خلاف، وقت کا ظالم کے خلاف نکلتے ہیں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ جمہوریت کے لیے جیلیں کاٹیں اور قربانیاں دیں، مگر کبھی اصولوں پر سودا نہیں کیا، جبکہ نام نہاد لیڈر قوم کو ورغلانے کی بیہودہ کوشش کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ 3.5 سال میں عوام کو بے حال کرنے والا، ملک کی معیشت کو زبوں حالی تک پہنچانے والا اب کس منہ سے عوام کی بات کر رہا ہے۔ حکومت میں آ کے روزگار دینے کے بجائے ان عوام سے اس شخص نے روزگار چھینا، غریبوں کے سر پہ چھت دینے کے بجائے انکروچمنٹ کے نام پہ غریبوں کے سر سے چھت چھینا، کرپشن کا خاتمہ کرنے کے بجائے کرپشن کے سارے ریکارڈز توڑ دیے۔ جلسے میں بڑی تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں نے شرکت کی اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا والہانہ استقبال کیا۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ معیشت کی بحالی ملک کا اصل مسئلہ ہے۔ گزشتہ 4 برس میں ملک کی معاشی پالیسیاں درست نہیں تھیں، آج ہمیں پاکستان کو اولین ترجیح دینی ہوگی۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی نے کہا سیاست کے بجائے سب کو معیشت پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، ملک کے لیے جو بھی فیصلے ہوں گے اس میں سب کو حصہ ڈالنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کوشش ہے کہ IMF سے معاہدوں کا بوجھ عوام پر کم پڑے۔ ایک سوال پر انہوں نے کہا جس کو عوام ووٹ دیں گے وہی اقتدار میں آئے گا، اسمبلی کی مدت اتحادیوں کے فیصلے پر ہوتی ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ماضی میں انتخابات میں مداخلت رہی جس کے نتائج سب کے سامنے ہیں، اس بار الیکشن چوری نہیں ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا جس میں چیف منسٹر ریلیف پیکج کو حتمی شکل دینے کے لیے تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے مانیٹرنگ کا فول پروف میکینزم تشکیل دینے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ خصوصی ریلیف پیکج کی مانیٹرنگ کے لیے علیحدہ سیل قائم کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ صوبے کے عوام کے لیے آٹا، چینی اور گھی سستا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ خصوصی ریلیف پیکج سے عام آدمی کی مشکلات میں کمی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ 15 روز گزر چکے ریلیف پیکج کو آج ہی حتمی شکل دی جائے اور قیمتوں میں اتنی کمی کی جائے جس سے عام آدمی کو حقیقی ریلیف مل سکے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے وفاقی وزیر برائے نارکوٹکس نوابزادہ شاہ حسین بگٹی سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاقی وزیر کو بتایا کہ 2 روز قبل ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں منشیات کی روک تھام کے لیے فیصلے کیے گئے۔ منشیات کو مؤثر انداز میں تب روکا جا سکتا ہے جب وفاقی حکومت کی جانب سے سرحدوں پر سختی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم تعلیمی اداروں میں منشیات کی روک تھام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ملک میں 60 لاکھ سے زائد لوگ منشیات استعمال کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر شاہ حسین بگٹی نے کہا کہ ہم منشیات کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کر رہے ہیں۔ بین الصوبائی اور بین الاقوامی سرحدوں پر نگرانی بڑھائی جا رہی ہے۔ اور خوش نصیب افراد کی قراندازی، وزارت مذہبی امور نے سرکاری اسکیم کے تحت کامیاب حج درخواست گزاروں کا اعلان کر دیا۔ سرکاری اسکیم کے تحت 32,453 عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ تفصیل شاہ رخ شفیع سے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزراء مولانا اسد محمود اور مولانا عبد الواسع نے کہا کہ اس سال تخفیف شدہ کوٹا 81,132 ہے، جس کے تحت تجویز کردہ 40% سرکاری حج کوٹے کے تحت 32,453 خوش نصیب عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ رواں سال حج کے لیے 63,604 حج درخواستیں موصول ہوئیں۔ وزارت تاحال ان اخراجات کی تفصیل کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے اعلان کی منتظر ہے۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے حج درخواستیں جمع کرانے کے لیے سرکاری حج اسکیم کا انتخاب کیا، جو کہ موجودہ حکومت پر عوام کے بھرپور اعتماد کا اظہار ہے۔ ہم امید رکھتے ہیں
کہ سعودی حکومت کی طرف سے آئندہ سالوں میں عمر کی بالائی حد ختم کر دی جائے گی۔ وفاقی وزیر نے کہا تمام درخواست گزاروں کو ان کی سنیاٹی نمبر کے متعلق بذریعہ SMS اطلاع کر دی جائے گی۔ میں تمام عازمین حج کو درخواست کرتا ہوں سعودی حکام کی طرف سے لازمی قرار دی گئی موبائل اپلیکیشن اعتمرنا، توکلنا اور پلگرمز کا استعمال سیکھ کر جائیں، جس کے لیے ہر حاجی کا اپنا ذاتی اسمارٹ فون لے جانا لازمی ہے۔ وفاقی وزیر مولانا اسد محمود نے کہا تمام عازمین سے درخواست ہے کہ مقامی مساجد اور حاجی کیمپوں کے ذریعے مناسک حج سیکھ کر جائیں اور سعودی عرب کی جانب سے جاری کردہ کورونا احتیاطی تدابیر کا خاص خیال رکھیں۔ شاہ رخ شفیع، PTV نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے اسلام آباد میں وفاقی وزیر مولانا عبدالواسی سے ملاقات کی۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ ملاقات میں بلوچستان کی موجودہ سیاسی امن و امان، ترقی اور دیگر اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے کہا کہ صوبہ بلوچستان کی تعمیر و ترقی اور اہم صوبائی امور پر سب کو ساتھ لے کر چلنے پر یقین رکھتے ہیں اور ہماری خواہش ہے کہ بلوچستان کی ترقی کے عمل میں ہر جماعت اپنا حصہ ڈالے۔ اس موقع پر مستقبل میں دونوں سیاسی جماعتوں بلوچستان عوامی پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فے کے درمیان سیاسی روابط برقرار رکھنے پر اتفاق طے پایا۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بڑھ رہی ہے گرمی، احتیاط ہے لازمی۔ ہیٹ سٹروک کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کریں۔ دھوپ میں غیر ضروری گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں۔ باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپیں، پانی بار بار پئیں اور کولڈ ڈرنک سے اجتناب کریں۔ ایئر کنڈیشن ماحول سے اچانک باہر نہ نکلیں۔ کھلے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنیں۔ تیز دھوپ اور گھٹن میں مشقت سے گریز کریں۔ زیادہ پسینے کی صورت میں نمکول، شکنجبین پئیں۔ طبیعت زیادہ خراب ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری ٹھنڈی جگہ پر لٹائیں اور پانی کے چھینٹے ماریں یا پٹیاں کریں۔ طبیعت نہ بہتر ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری قریبی ہسپتال منتقل کریں۔ حکومت پاکستان۔ پاک امریکہ سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہو گئے۔ امریکی سینٹ کی خارجہ تعلقات کی ذیلی کمیٹی برائے مشرق وسطیٰ، جنوبی ایشیا، سینٹرل ایشیا کاؤنٹر ٹیررزم کے چیئرمین سینیٹر کرس مرفی نے اس موقع پر اپنے خصوصی پیغام میں کہا کہ پاک امریکہ تعلقات وقت کی کسوٹی پر پورا اترے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ گزشتہ برسوں کی طرح اگلے 75 سالوں میں یہ تعلقات مزید بڑھیں گے۔ I'm so grateful to the people of Pakistan, to the staff at the embassy, for the incredibly important bilateral relationship between the United States and Pakistan. 75 years of independence, 75 years of relations between the United States and Pakistan. Obviously, this is as important a relationship as exists for us in the United States Senate. We have devoted significant resources through USAID projects to build up Pakistani democracy, to work together on joint security projects. As with every bilateral relationship, there are ups and downs, but this is one that has endured the test of time, and I look forward to continuing to grow it for the next 75 years. امریکہ میں پاکستانی سفیر مسعود خان نے سینیٹر کرس مرفی کے حوصلہ افزا بیان کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ سینیٹر مرفی پاکستان کے حقیقی دوست اور پاک امریکہ قریبی تعلقات کے وکیل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سینیٹر مرفی نے درست کہا کہ پاک امریکہ تعلقات وقت کی کسوٹی پر پورا اترے ہیں اور پائیدار ہیں۔ معاشی عنصر کو محور بناتے ہوئے یہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ سپریم کورٹ میں ملک میں نئی حلقہ بندیوں کے خلاف تحریک انصاف کی درخواست کی سماعت ہوئی۔ کیس کی سماعت جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کی۔ سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کی درخواست پر نمبر لگانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ چترال کی خوبصورت وادی کیلاش میں کیلاش قبیلے کا تہوار چلم جوش روایتی انداز میں جاری ہے۔ رنگ برنگے کپڑوں میں ملبوس کیلاش قبیلے کے مرد و خواتین اور بچے اپنے روایتی انداز میں یہ تہوار منا رہے ہیں۔ ڈھول کی تھاپ پر رقص کر کے گیت گاتے ہوئے خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔
چلم جوش فیسٹیول دیکھنے کے لیے ملک کے مختلف علاقوں سے سیاح وادی کیلاش پہنچے ہیں۔ اس کے علاوہ غیر ملکی سیاحوں کی بھی ایک بڑی تعداد موجود ہے۔ خیبر پختونخوا کے محکمہ ثقافت و سیاحت نے ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی سہولت کے لیے ٹورزم ہیلپ لائن 1422 قائم کی ہے، جو 24 گھنٹے فعال ہے۔ سیاحوں اور کیلاش کمیونٹی کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی کے بعد مؤثر اقدامات کیے گئے ہیں۔ پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے ملیشین بائکرز بھی چلم جوشی فیسٹیول میں شرکت کے لیے وادی کیلاش پہنچ گئے ہیں۔ فیسٹیول کے اختتامی تقریب آج ہوگی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع شوپیاں میں ایک اور شہری کو شہید کر دیا۔ قابض فوج نے شعیب احمد گنائی نامی شہری کو ضلع پلوامہ کے علاقے ترکا وانگام میں فائرنگ کر کے شہید کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی حکام نے مقبوضہ جموں و کشمیر کی مختلف جیلوں سے مزید 82 کشمیری سیاسی نظربندوں کو ہریانہ، اتر پردیش اور نئی دہلی سمیت بھارت کی مختلف جیلوں میں منتقل کر دیا ہے۔ زیادہ تر نظربندوں کو کوٹ بھلوال جیل جموں اور سینٹرل جیل سری نگر سے بھارت کی دوسری جیلوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید کشمیری نظربندوں کو بھارتی جیلوں میں منتقل کیے جانے کا خدشہ ہے۔ مسرت عالم بٹ، محمد یاسین ملک، شبیر احمد شاہ اور آسیہ اندرابی سمیت کئی حریت رہنما گزشتہ کئی سالوں سے نئی دہلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں نظربند ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیق کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جموں و کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ فوجی تسلط والا علاقہ ہے، جہاں بھارتی فورسز کی طرف سے روزانہ کی بنیاد پر قتل و غارت، جبری گمشدگیوں، تشدد اور عصمت دری کے واقعات اور دیگر مظالم کا سلسلہ جاری ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 1990 سے اب تک 8000 سے زیادہ نوجوان بھارتی فوج کی حراست کے دوران لاپتہ کر دیے گئے۔ مقبوضہ جموں کشمیر کی ہائی کورٹ کے کالے قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت 2 افراد کی غیر قانونی نظربندی کو کالعدم قرار دیتے ہوئے حکام کو انہیں فوری رہا کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ حکام نظربند افراد کے خلاف کوئی ثبوت فراہم کرنے میں ناکام رہے۔ بھارت میں حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنما ونائک امبیکر کو مخالف جماعت کے خلاف سوشل میڈیا پر پوسٹ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق نیشنل کانگریس پارٹی کے سربراہ شرد پوار کے خلاف سوشل میڈیا پوسٹ کرنے پر ایک کارکن نے بی جے پی رہنما ونائک کو تھپڑ جڑ دیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اور بھارت کی ریاست کرناٹک میں انتہا پسند ہندو جماعت بجرنگ دل نے اپنے کارکنوں کو اسلحے کے استعمال کی تربیت دینا شروع کر دی ہے۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق ضلع کوڈاگو میں ایک تربیتی کیمپ لگایا گیا ہے۔ یہ تربیتی کیمپ ایک تعلیمی ادارے میں منعقد ہوا، جس کے دوران انتہا پسندوں میں اسلحہ بھی تقسیم کیا گیا۔ سماجی کارکنوں نے اس اقدام پر بجرنگ دل کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ سری لنکا میں لوگوں نے ایک مذہبی تہوار کو احتجاج میں بدل دیا۔ مظاہرین نے احتجاج کی جگہ پر خیمے لگا رکھے ہیں اور حکومت کے خلاف مظاہرے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ مظاہرین صدر گوتابایا کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ بدھ مذہب کے تہوار کے موقع پر کرفیو اٹھا لیا گیا تھا۔ یہ تہوار مہاتما بدھ کی پیدائش کے موقع پر منایا جاتا ہے۔ سری لنکا اس وقت شدید معاشی بحران کا شکار ہے۔ افغانستان سے پاکستان اسلحے کی بڑی کھیپ اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔ افغان فورسز نے صوبہ غزنی میں مکان پر چھاپہ مار کر بڑی مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا ہے، جبکہ 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ افغان فورسز نے 3 افراد کو حراست میں لیا ہے، جن میں ایک مکان کا مالک اور 2 ڈرائیور شامل ہیں۔ ملزمان اسلحہ اور گولہ بارود ٹرکوں میں چھپا کر پاکستان اسمگل کرنا چاہتے تھے۔ افغانستان میں برسر اقتدار طالبان نے سالانہ بجٹ پیش کر دیا ہے۔ طالبان کا دعویٰ ہے کہ اس بجٹ کو مکمل طور پر ملکی آمدنی سے پورا کیا جائے گا۔ طالبان کی حکومت کو بجٹ میں 44 ارب افغانی کرنسی کے خسارے کا سامنا ہے، جو لگ بھگ 50 کروڑ ڈالرز بنتے ہیں۔ طالبان کی عبوری حکومت کے نائب وزیر اعظم عبدالسلام حنفی نے دارالحکومت کابل میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے آگاہ کیا کہ ان کی عبوری حکومت نے 2 کروڑ 31 ارب 40 کروڑ افغانی کرنسی کے اخراجات کی پیشگوئی کی ہے اور اس مالی سال میں 1 کروڑ 86 ارب 70 کروڑ افغانی ملکی آمدنی کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 27 ارب 90 کروڑ افغانی کرنسی ترقیاتی منصوبوں پر خرچ کی جائے گی۔ افغانستان میں حجاب کو لازمی قرار دینے کے فیصلے پر مغربی ممالک کی تنقید کے بعد افغان خواتین حجاب کے حق میں میدان میں آ گئیں۔ افغانستان کے صوبہ پکتیا میں واقع یونیورسٹی میں حجاب کی حمایت میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں طالبات اور افغان خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔
تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طالبات اور خواتین نے کہا کہ حجاب افغان حکومت کا نہیں بلکہ شرعی حکم ہے۔ افغانستان میں 99% خواتین حجاب پہنتی ہیں، ہم اس فیصلے کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز طبی معائنے کے بعد جدہ کے شاہ فیصل ہسپتال سے رخصت ہو گئے ہیں۔ وہ ہسپتال سے مکمل صحتیابی کے بعد ڈسچارج ہوئے ہیں۔ شاہ سلمان نے اس موقع پر سعودی عوام کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے صحتیابی کے لیے دعائیں کی۔ رخ کرتے ہیں لبنان کا، جہاں پر عام انتخابات میں ابتدائی نتائج کے مطابق ایران نواز جماعت حزب اللہ کو دھچکا پہنچا ہے، جبکہ سعودی نواز قوتوں کا کہنا ہے کہ انہیں نشستیں حاصل ہوئی ہیں۔ ووٹوں کی گنتی تاحال جاری ہے اور 128 نشستوں کی اسمبلی کی صورتحال ابھی پوری طرح واضح نہیں ہے۔ 2018 میں ہونے والے انتخابات میں حزب اللہ اور اس کی اتحادی جماعتوں نے 71 نشستیں جیت کر اکثریت حاصل کی تھی۔ موجودہ انتخابات میں کئی آزاد امیدوار بھی جیت کی راہ پر گامزن ہیں۔ نیٹو کے سیکریٹری جنرل جینس اسٹالٹنبرگ نے کہا ہے کہ یوکرین میں جنگ کے خاتمے کا امکان نہیں ہے کیونکہ روس نے مزید فوج طلب کر لی ہے۔ روس نے ڈوبناسک کے علاقے میں یوکرین کی فوج کا محاصرہ کرنے کے لیے کئی حملے کیے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ یوکرین میں روسی فوج بند گلی میں پھنس چکی ہے۔ فن لینڈ نے نیٹو کی شمولیت کا باضابطہ اعلان کیا ہے، جبکہ سویڈن کی حکمران پارٹی نے بھی نیٹو میں شمولیت کا اشارہ دیا ہے۔ روس نے کہا ہے کہ نیٹو کی توسیع ایک سنگین غلطی ہوگی۔ امریکہ میں مسلسل دوسرے روز بھی شوٹنگ کے واقعے میں ایک شخص ہلاک اور 5 زخمی ہو گیا ہے۔ ریاست کیلیفورنیا کے شہر لگونا ووڈز میں ایک شخص نے چرچ میں فائرنگ کر دی۔ چرچ میں فائرنگ کرنے والے ملزم کی عمر 60 سال ہے اور جائے وقوع سے 2 گنز برآمد ہوئی ہیں۔ تفتیشکاروں کا کہنا ہے کہ حملہ آور اس علاقے کا رہائشی نہیں ہے۔ ریاست آسام میں مسلسل ہونے والی بارشوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی ہے۔ سیلابی صورتحال کے باعث سینکڑوں گھر متاثر اور جانی نقصان بھی ہوا۔ لینڈ سلائیڈنگ سے 3 افراد ہلاک ہوئے جبکہ 80 سے زائد گھر متاثر ہوئے۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ آسام میں پانی کے تیز بہاؤ سے سڑک کا ایک حصہ بھی بہہ گیا، جس کے باعث ٹریفک کا نظام بھی متاثر ہوا ہے۔ آسام ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جاری رپورٹ کے مطابق 94 گاؤں میں 24,000 سے زائد افراد طوفانی بارش، سیلابی صورتحال اور لینڈ سلائیڈنگ سے متاثر ہوئے ہیں۔ رہی ہے گرمی، احتیاط ہے لازمی۔ ہیٹ سٹروک کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کریں۔ دھوپ میں غیر ضروری گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں۔ باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپیں، پانی بار بار پئیں اور کولڈ ڈرنک سے اجتناب کریں۔ ایئر کنڈیشن ماحول سے اچانک باہر نہ نکلیں۔ کھلے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنیں۔ تیز دھوپ اور گھٹن میں مشقت سے گریز کریں۔ زیادہ پسینے کی صورت میں نمکول، شکنجبین پئیں۔ طبیعت زیادہ خراب ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری ٹھنڈی جگہ پر لٹائیں اور پانی کی چھینٹیں ماریں یا پٹیاں کریں۔ طبیعت نہ بہتر ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری قریبی ہسپتال منتقل کریں۔ حکومت پاکستان۔ اور اب خبر موسم کے بدلتے تیور کی۔ ملک بھر کے متعدد اضلاع اس وقت شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ دوپہر یا شام کے اوقات میں سندھ اور پنجاب کے میدانی علاقوں میں گرم آلود ہوائیں چل رہی ہیں۔ تاہم شمالی علاقوں میں بعض مقامات پر ہلکی بارش متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک کے میدانی علاقوں میں دن کے وقت درجہ حرارت 7 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ معمول سے زیادہ رہے گا۔ موسم کی صورتحال سے متعلق مزید جانتے ہیں مریم ملک سے۔ جی مریم، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، سورج کا پارا ہائی، گرمی جان کو آئی۔ قومی ادارہ صحت نے دی دہائی ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح اسلام آباد آنکھیں دکھا رہا ہے کہ اگر کل کی بات کی جائے تو گزشتہ شام موسم گرم آلود رہا اور ہوائیں بھی چلی اور کہیں مقامات پر ہلکی بوندا باندی بھی ہوئی، لیکن بادل کھل کر برس نہ سکے۔ آج کی صورتحال سے اگر آگاہ کرتی چلوں تو آج صبح سے ہی دھوپ کی تپش میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اس وقت بھی موسم خاصا گرم ہے اور شہری اس موسم سے کافی حد تک نالاں ہیں، ناراض ہیں، کیونکہ گزشتہ کئی دنوں سے، اپریل سے اگر بات کی جائے تو اپریل سے مئی تک کا جو ایسے مہینے تھے جس میں گرمی جو تھی اپنی شدت پر پہنچ چکی تھی اور جون جولائی کی گرمی کا شدت کا احساس ہونے لگا ہے۔ قومی ادارہ صحت نے ہیٹ سٹروک کی روک تھام کے حوالے سے متعلقہ اداروں کو مناسب اقدامات کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے آج کے دن موسم گرم رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے، جبکہ شام کے اوقات میں گرد آلود ہوائیں جھکڑ چلنے کی بھی پیشگوئی کی ہے۔ اور اگر موسم کی مزید بات کی جائے تو آج 24 گھنٹے کے دوران ہلکی بارش ملک کے چند ایک مقامات پر ہو سکتی ہے، جبکہ کل سے گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا، درجہ حرارت بھی بڑھے گا۔ جی بہت شکریہ مریم، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھی۔ ناظرین، کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہا۔
गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत बखर, नूरपुर, थल और डेरा इसमाइल खान में 49 डिग्री सेंटीग्रेड। इसी तरह डीजी खान, रहीम खान, जैकबाबाद और शहीद बेनज़ीराबाद में 48 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने खुश्क साली से मुतासर होने वाले मुल्कों की फहरिस्त में पाकिस्तान को भी शामिल कर लिया है, जिसमें अमरीका समेत दीगर 22 ममालिक भी शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के खुश्क साली के कन्वेंशन की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट में पाकिस्तान भी इन 23 ममालिक में शामिल है जो गुज़श्ता 2 बरसों से खुश्क साली की हंगामी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जिन ममालिक को खुश्क साली का सामना है उनमें पाकिस्तान समेत अमरीका, अफगानिस्तान, ईरान, इराक, काज़ाकिस्तान, शाम और दूसरे ममालिक शामिल हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में सरकारी इश्तहारात में खुद बुर्द से मुतालिक नैब रेफरेंस में साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और दीगर के खिलाफ रेफरेंस की समाअत बिना कार्रवाई मुलतवी कर दी गई है। जज आज़म खान की रुखसत के बायस समाअत 1 जून तक मुलतवी की गई। नैब ने यूसुफ रज़ा गिलानी की बरियत की दरख्वास्त पर नैब में जवाब जमा करवाना था। साबिक़ वज़ीर आज़म ने रेफरेंस को नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत चैलेंज कर रखा है। यूसुफ रज़ा गिलानी ने अदालत से रेफरेंस में बरी करने की इस्तदा भी कर रखी है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को की जानिब से हर साल 16 मई को रोशनी का आलमी दिन मनाया जाता है, जिसकी वजह 1960 में लेज़र लाइट के जरिए कामयाब ऑपरेशन था। इस तरह रोशनी मुख्तलिफ साइंसी इजादात में अहम तस्खीर की वजह है। इस दिन के हवाले से मोहम्मद जुबैरुद्दीन की रिपोर्ट में लाहिसा कीजिए। कायनात में मौजूद हमारे शमसी निज़ाम में ज़मीन वाहिद सैयारा है जहाँ रोशनी मौजूद है और इसकी बदौलत हमारी ज़िंदगी की रौनकें बहाल हैं। साइंसी तहकीक में भी इंसान ने रोशनी ही से बहुत से छुपे हुए राज अफशां किए हैं, जबकि जदीद तहकीक में लेज़र लाइट के ज़रिए मुतअद्दिद बीमारियों का इलाज न सिर्फ दरियाफ्त हुआ बल्कि एहतियाती तदाबीर में भी रोशनी ही के ज़रिए बेतहाशा नताइज अखज़ किए गए। टेक्नोलॉजी के इस दौर में कैमरा, दूरबीन, मसनूई रोशनी, फाइबर ऑप्टिक्स के ज़रिए जदीद तरीन इंटरनेट रोशनी ही की मुख्तलिफ अक़साम हैं, जिसके बायस आज सनती और डिजिटल इनकलाब बरपा हुआ है। रोशनी एक ज़िंदगी का बहुत बड़ा सोर्स है, बल्कि इसके साथ साथ ये अवेयरनेस पैदा की जाए कि हम इस सोर्स को प्रिजर्व करने के लिए क्या कुछ कर सकते हैं। इसके ज़रिए किस तरीके से टेक्नोलॉजी में और दीगर मामलात में इस सोर्स ऑफ लाइफ को इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी को मज़ीद आसान, मज़ीद फ़ाल बना सकते हैं। ज़मीन के तमाम रंग भी रोशनी ही से जुड़े हुए हैं, जबकि सूरज की रोशनी ही है जिसकी बदौलत इंसान की ग़िज़ाई खुराक का इन्हिसार भी पूरा हो रहा है, जबकि साइंस, तालीम, फ़न, सक़ाफ़त समेत मुख्तलिफ शोबों में रोशनी की अहमियत मुसल्लिमा है। मोहम्मद जुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज अमन में एक साथ रहने का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद आलमी सतह पर अमन, यकजहती और रवादारी को फ़रोग़ देना है। शराज दुरानी की रिपोर्ट। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 2017 में अपनी करारदाद 72/130 में 16 मई को अमन में एक साथ रहने का आलमी दिन करार दिया। ये दिन दुनिया के तमाम ममालिक को दावत देता है कि वो अमन और पायदार तरक्की को यकीनी बनाने में मदद के लिए मफाहमत को मज़ीद फ़रोग़ दें। अमन, रवादारी, शमूलियत, अफ़हाम व तफ़हीम और यकजहती को फ़रोग़ देने के लिए आलमी बिरादरी की कोशिशों को बाकायदगी से मुतहर्रिक करने की जितनी ज़रूरत आज है, शायद इससे पहले कभी न थी। हमारे वो बड़े ममालिक आलमी सतह पे ये अब उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने थोड़े से मफादात जो हैं, वो चाहे सियासी किस्म के हैं या मुआशी किस्म के हैं, कि उनके ऊपर थोड़ा सा कट लगाएं। कुछ हिस्सा जो है वो दुनिया के गरीब ममालिक और पिसे हुए तबकात पर कुर्बान करें। इस जद्दोजहद का मकसद अमन और हम आहंगी की पायदार दुनिया की तामीर के लिए इख्तलाफात और तनव्वुर में मुत्तहद होकर रहने और काम करने की ख्वाहिश को बरकरार रखना भी है। आलम इंसानियत के इज्तिमाई इदारे हैं वो, और ख़ास तौर पर जो रायामा के रहनुमा हैं जिनको हम ओपिनियन लीडर्स कहते हैं, उनको चाहिए कि वो इंसानों के करीब आने का दर्स दें और उनको बताएं कि सबसे बड़ा मज़हब जो है वो इंसानियत है। अफरा तफरी के इस दौर में अमन महज तनाज़ात की अदम मौजूदगी का नाम नहीं, बल्कि एक मुस्बत और मुतहर्रिक शराकती अमल के उसूल को अपनाने की भी ज़रूरत है। अक़वाम आलम को चाहिए कि वो अमन की सकाफ़त को परवान चढ़ाते हुए पूरी इंसानियत में अदम तशद्दुद और बाहमी एहतराम को फ़रोग़ दे ताकि एक पुरअमन आलमी मुआशरा जन्म ले सके। शराज दुरानी, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, मुल्तान। माई कराची नुमाइश एक्सपो सेंटर में ख़त्म हो गई है। नुमाइश के आखिरी रोज़ वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह समेत अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तफसील बता रहे हैं सुहेल जमाली।
माई कराची नुमाइश के आखिरी रोज एक्सपो सेंटर में अवाम ने जी भर के खरीदारी की। नुमाइश से जहां कारोबारी सरगर्मियों को फरोग मिला है, वहीं सस्ते दामों पर दस्तयाब अशिया ने खरीदारों के दिल मोह लिए। बहुत सारी चीजें खरीदी, काफी है ना, रीजनेबल रेट होते हैं, डिस्काउंट भी काफी होता है। बहुत हमें मजा आया, हमने बहुत एंजॉय किया है बच्चों के साथ। बच्चों ने ये जो फेस्टिवल देखा है ना, कल से देखा था टीवी पे, उन्होंने बोला मम्मा चलना है, हमने कहा चलना है, एंजॉय करना है। बेकिंग के और लाइक मसाले वगैरह और ड्रिंक्स वगैरह पे अच्छे डिस्काउंट्स हैं। मैं लाहौर से यहाँ पे हूँ, मैंने सबसे शौक से जो यहाँ पे ख़रीदा है वो मैंने यहाँ पे चावल ख़रीदे। सामान लिया है, अभी तो स्टार्ट किया है, एक आए हॉल में, आगे जाके देखेंगे और शॉपिंग करेंगे। सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह ने भी नुमाइश का दौरा किया। वो मुख्तलिफ स्टॉल्स पर गए और तिजारती सरगर्मियों का जायजा लिया। मीडिया से बात करते हुए सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि ये नुमाइश कराची, सूबे और मुल्क की कामयाबी है। अच्छी खुशाइन बात है, लोगों को एतमाद है और इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि हम उस एतमाद पे पूरा उतरे। जो लॉ एंड ऑर्डर जो हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है उसको निभाएं और कराची चैम्बर इस मुल्क के इंडस्ट्रियलिस्ट और इस मुल्क के लोगों के साथ मिल के मज़ीद तरक्की की तरफ जाएं। खुद ही सबको दरस देते थे, घबराना नहीं, घबराएं नहीं, पब्लिक कर दें वसीयत अभी से। नुमाइश में मुल्की और गैर मुल्की मसनूआत के 300 स्टॉल्स लगाए गए थे, जबकि इसमें 18 ममालिक की नुमाइंदगी भी मौजूद थी। कोरोना की पाबंदियों के खात्मे के बाद माई कराची नुमाइश शहर क़ायद के लिए ताज़ा हवा का एक झोंका साबित हुई है। इससे ना सिर्फ अवाम लुत्फ़अंदोज़ हुए तो दूसरी जानिब माशी सरगर्मियों को भी फ़रोग मिलेगा। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। फ़न मुसव्वरी को अपनी ज़िंदगी का महवर बनाने वाले मारूफ मुसव्विर जमील नक्श को जहान फ़ानी से रुखसत हुए 3 बरस बीत गए। उन्होंने मुनफरिद मुसव्वरी से अपनी अलग पहचान बनाई और आलमी सतह पर शोहरत हासिल की। जमील नक्श की मुसव्वरी में फ़ितरी मनाज़िर के इस्तारे कसरत से नज़र आते हैं। जमील नक्श ने अपनी मुसव्वरी में मौजूदड़ों की ख़वातीन को भी खूबसूरती से कैनवस की जीनत बनाया और इसे फिशर वेमेन ऑफ माय मौजूदड़ों का नाम दिया। जमील नक्श ने कई ख़त्ताती के शाहकार भी तख्लीक किए। उनके फ़न मुसव्वरी ने उन्हें न सिर्फ मुल्की बल्कि बैनुल सतह पर भी मकबूलियत बख्शी। जमील नक्श को उनकी बेहतरीन कारकर्दगी की बिना पर सदारती एवार्ड बराए हुस्न कारकर्दगी और सतारा इम्तियाज से भी नवाजा गया। जमील नक्श ने अपनी पूरी ज़िंदगी आर्ट्स के लिए वक्फी। 2019 में वो लंदन में इंतकाल कर गए, लेकिन उनकी मुसव्वरी के नमूने आज भी उन्हें जिंदा रखे हुए हैं। और नाज़रीन, शहर कायद में ट्रैफिक हादसात की बड़ी वजह चिंगची रिक्शा और ऑटो रिक्शा के नातजुर्बेकार ड्राइवरों की गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग है। तफसील जानते हैं जहांगीर अली की रिपोर्ट में। शहर कायद में ट्रैफिक हादसात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और इन हादसात में इजाफे की एक बड़ी वजह चिंगची और रिक्शा ड्राइवरों की गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग है। ज़्यादातर ड्राइवर ट्रैफिक के बुनियादी कवानीन से लाइल्म है। इस तरह के हादसात की शरह में 40% तक इजाफा हुआ है। रिक्शा जो है एक चीप सवारी है। 3 व्हीलर वैसे भी इतनी सेफ वे ऑफ ट्रांसपोर्ट नहीं होते, उसका उलटने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। ट्रैफिक हुक्काम कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाने के लिए गैर जिम्मेदाराना ड्राइवरों के खिलाफ कार्रवाई करें ताकि हादसात की शरह को कम किया जा सके। मेन चीज़ है अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आपको आगाह करेंगे अहम खबर के साथ। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक फौरी टास्क फोर्स का क़याम अमल में लाने के हवाले से बात हो रही है। टास्क फोर्स में सूबाई चीफ सेक्रेटरी, चेयरमैन NDMA और मुताल्लिका वफाकी सूबाई वज़रा शामिल होंगे। टास्क फोर्स मौसमियाती तब्दीली के असरात कम करने के हवाले से काम करेगी। टास्क फोर्स आज शाम को ही अपना पहला इजलास मुनक्किद करेगी और इजलास को हालिया गर्मी की शदीद लहर के बारे में तफसीली तौर पर आगाह किया गया है। अहम खबर नाज़रीन, वज़ीर आज़म की हंगामी बुनियादों पर जामे हिकमत अमली मुरतब करने की हिदायत वज़ीर आज़म की तरफ से जारी की गई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हालिया गर्मी की शदीद लहर और मौसमियाती तब्दीली के असरात पर आला सतह का हंगामी इजलास बुलाया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं आगा मसूद खालिद से, जो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। आगा साहब बताइएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हालिया गर्मी की जो शदीद लहर है और मौसमियाती तब्दीली के असरात पर आला सतह का हंगामी इजलास बुलाया गया है और इस इजलास में वज़ीर आज़म ने हिदायत की है
کہ فوری طور پر ایک ٹاسک فورس جو ہے اس کا قیام عمل میں لایا جائے. یہ ٹاسک فورس متعلقہ وفاقی وزراء، سیکرٹریز، صوبائی چیف سیکرٹریز اور اس کے علاوہ متعلقہ جو صوبائی سیکرٹریز ہیں این ڈی ایم اے کا جو عملہ ہے ان کے ساتھ مل کر کام کرے گی. اور ٹاسک فورس ملک میں موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کو کم کرنے، شیسپر گلیشیئر واقع جیسے واقعات سے مستقبل میں بچاؤ، غذائی اور پانی کی قلت جس سے بچنے جیسے جو اقدامات ہیں ان کے حوالے سے اقدامات کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ پانی کے بچاؤ اور موجودہ جو ذخائر ہیں ان کی حفاظت، جنگلات کے تحفظ کے لیے جامع حکمت عملی اور اس کے ساتھ ساتھ فوری طور پر جو عمل درآمد ہے ان کو یقینی بنانے کے لیے یہ کام کر رہی ہے. وزیر اعظم نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ ٹاسک فورس کا جو ہے وہ آج ہی اپنا پہلا اجلاس طلب کیا جائے اور اس کی جو رپورٹ ہے وہ وزیر اعظم کو پیش کی جائے. آج جو اجلاس ہوا ہے اس میں وفاقی وزراء جو شامل تھے ان میں سید خورشید شاہ، شیری رحمان، احساس الرحمان مزاری، طارق بشیر چیمہ، مریم اورنگزیب اور دیگر جو اعلیٰ حکام تھے انہوں نے اس میں شرکت کی ہے. اس کے علاوہ ویڈیو لنک کے ذریعے بھی مختلف چاروں صوبوں سے جو ہے وہ اعلیٰ حکام نے اس میں شرکت کی. اجلاس کو حالیہ جو گرمی ہے اس کی جو شدید لہر ہے اس کے حوالے سے تفصیلی طور پر آگاہ کیا گیا. اجلاس کو بتایا گیا کہ گرمی کی شدید لہر کی بڑی وجہ موسمیاتی تبدیلی ہے. اجلاس کو یہ بھی بتایا گیا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے لحاظ سے دنیا بھر میں 5ویں نمبر پر ہے جہاں سب سے زیادہ اس کے جو ہے وہ اثرات مرتب ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو گلیشیئرز کے جو بڑے ذخائر ہیں ان کے پگھلنے کی وجہ سے بھی جو خطرات لاحق ہیں اس کے حوالے سے بھی اجلاس کو آگاہ کیا گیا. جی بہت شکریہ آغا مسعود خالد، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اور ابھی آپ کو یہ چلتے ہیں کھیلوں کی دنیا میں. سپورٹس نیوز کے ساتھ میں ہوں شفیق خان. سب سے پہلے بات کرتے ہیں 9 عمر پاکستانی کو پہما شہروز کاشف کا ایک اور اعزاز، دنیا کی چوتھی بلند ترین چوٹی سر کر لی ہے. شہروز نے نیپال میں 8516 میٹر بلند چوٹی لہوتسے پر سبز ہلالی پرچم لہرایا ہے. گزشتہ 11 دنوں میں ورلڈ ریکارڈ ہولڈر کو پہما کا یہ دوسرا جبکہ 8000 میٹر سے بلند چھٹا کامیاب سمٹ ہے. شہروز کاشف اس سے قبل براڈ پیک، ماؤنٹ ایوریسٹ، مناسلو، کنچن جونگا اور کیٹو کو بھی سر کر چکے ہیں. لاہور سے تعلق رکھنے والے کوہ پیما کیٹو اور کنچن جونگا سر کرنے والے کم عمر ترین کوہ پیما کا اعزاز حاصل ہے. وہ محض 3 ماہ کے اندر ماؤنٹ ایوریسٹ اور کیٹو سر کرنے کا ریکارڈ بھی بنا چکے ہیں. براڈ بوائے نے محض 17 سال کی عمر میں براڈ پیک پر قومی پرچم لہرایا ہے. سپورٹس ڈیسک سے اب تک کے لیے اتنا ہی. اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب. بہت شکریہ شفیق. اور ناظرین اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچا. ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ.